अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं स्केरी स्टोरीज़ विद हिना। मैं हूं आपकी मेज़बान हिना ज़हरा। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आज का हमारा मौजू है आधी रात का मेहमान। ये वाक़या ऐसे गांव का है जहां रात होते ही सन्नाटा छा जाता था। अरशद जो एक शहर का रहने वाला था, अपने एक पुराने दोस्त की शादी में शिरकत के लिए जाता है। दोस्त का घर गांव के आखिरी सिरे पर था। जो घर है वो एक हवेली नुमा मकान था। शादी की पहली रात शोर गुल के बाद जब सब सो गए तो अरशद की आंख अचानक रात के 2 बजे खुल गई। इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई इसके बिस्तर के पास खड़ा इसे घूर रहा है। इसने घबरा कर आंखें खोलीं, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। कमरे में अजीब सी ठंडक थी, हालांकि गर्मियों का मौसम था। अरशद ने सोचा शायद इसका वहम है। वो पानी पीने के लिए उठा। जैसे ही इसने जग उठाया, उसे सहन से किसी के चलने की आवाज़ आई, टप टप टप, जैसे कोई गीले पैरों से चल रहा हो। वो दबे पांव कमरे से बाहर निकला। चांद की मध्यम रोशनी में इसने देखा कि सहन के बीचों बीच एक साया खड़ा है। वो एक औरत थी जिसके बाल ज़मीन तक लंबे थे। इसने सफ़ेद लिबास पहन रखा था, लेकिन वो लिबास जगह जगह से कीचड़ और खून से लथपथ था। अरशद की ज़बान गंग हो गई। वो पीछे हटने लगा, लेकिन अचानक इस औरत ने अपना सर पीछे की तरफ मोड़ा। इसका कोई चेहरा नहीं था, सिर्फ काली जली हुई खाल और गहरी धसी हुई आंखें थीं जिनमें खून बह रहा था। वो औरत घबरा कर अरशद की तरफ बढ़ी। अरशद भागकर अपने कमरे में घुसा और दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। वो हाँफ रहा था। इसका दिल सीने से बाहर आने को था। इसे लगा वो महफूज है, लेकिन फिर इसे अपने कान के बिल्कुल पास एक सरगोशी सुनाई दी। तुमने तो दरवाज़ा बंद कर लिया, लेकिन मैं तो पहले ही अंदर आ चुकी थी। अरशद घबरा गया। आहिस्ता से गर्दन घुमाई। वो होलनाक साया इसके पीछे दीवार के साथ चिपका हुआ था। इसके चेहरे से निकलने वाला ठंडा खून अरशद के कंधे पर गिर रहा था। अरशद की चीख निकलते निकलते रह गई। वो बेहोश हो गया। अगली सुबह जब घर वालों ने इसे ढूंढा तो अरशद इसी कमरे में पड़ा हुआ था। इसके बाल मुकम्मल सफ़ेद हो चुके थे। इसके कंधे पर 5 उंगलियों के काले निशान छपे हुए थे, जैसे किसी जली हुई चीज़ ने इसे सख्ती से पकड़ा हो। तब से अरशद ने बोलना छोड़ दिया है। वो बस खला में देखता रहता है। कभी कभी आधी रात को ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है, वो मेरे अंदर है, वो मेरे अंदर है। अरशद की हालत देखकर पूरे घर में कोहराम मच गया। वो दोस्त जिसकी शादी की खुशियाँ मनाई जा रही थीं, यानी कि जैद की शादी, अब वो शदीद पछतावे की आग में जल रहा था। डॉक्टरों को बुलाया गया, लेकिन शहर के माहिर तरीन मौलिज भी अरशद के कंधे पर मौजूद 5 उंगलियों के निशानात की वजाहत ना कर सके, बल्कि ऐसा लगता था जैसे गोश्त के अंदर किसी ने गर्म कोयले रख दिए हों। गांव के बूढ़े लोग जब हवेली के बाहर जमा हुए तो इनकी सरगोशियों में एक ही नाम था, स्याह बख्त बीबी। जैद ने हिम्मत करके गांव के सबसे उम्र रसीदा शख्स बाबा करम को हवेली बुलाया। बाबा करम की उम्र 100 साल से ऊपर थी। इनकी आंखें सफ़ेदी माइल हो चुकी थीं, मगर वो देख सकते थे जो आम इंसान नहीं देख पाते। जैसे ही बाबा करम ने अरशद के कमरे में कदम रखा, उन्होंने फ़ौरन अपनी नाक पर रुमाल रख दिया। यहाँ मौत और सरअंद की बू है। बाबा ने लरसती हुई आवाज़ में कहा, तुम लोगों ने इसे बेदार कर दिया है, इस रूह को जो इसकी हवेली की बुनियादों में दफन थी। बाबा करम ने बताया कि 100 साल पहले इस हवेली का मालिक एक संग दिल जिम्मेदार था। इसने अपनी बेटी को महज इसलिए जिंदा दीवार में चुनवा दिया था क्योंकि इसने एक गरीब किसान से मोहब्बत की थी। वो लड़की जिसका नाम ज़हरा था, मरने से पहले 7 दिन तक इस दीवार के पीछे से रोती और चीखती रही थी, यहाँ तक इसकी आवाज़ दम तोड़ गई।
لیکن مرنے سے پہلے اس نے ایک بد دعا دی تھی، جو بھی اس حویلی میں سکون ڈھونڈے گا میں اسے اپنا جسم دوں گی، اس کی روح چھین لوں گی۔ ارشد کی حالت دن بدن بگڑتی گئی۔ اب وہ کھانا پینا چھوڑ چکا تھا، اس کی آنکھیں اب ہر وقت کھلی رہتیں، وہ چھت کے ایک کونے کو گھورتا رہتا۔ حیرت انگیز بات یہ تھی کہ حویلی کے جس کمرے میں ارشد قید تھا وہاں کی دیواروں سے اب پانی نہیں بلکہ ایک لیس دار کالا مادہ رسنے لگا تھا۔ زید نے فیصلہ کیا کہ وہ ارشد کو اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ اس نے ارشد کے کمرے میں ہی ایک رات گزارنے کا فیصلہ کیا۔ رات کے ٹھیک 12 بجے کمرے کا درجہ حرارت اچانک اتنا گر گیا کہ زید کے منہ سے بھاپ نکلنے لگی۔ اچانک ارشد جو کئی دنوں سے ساکت پڑا تھا بستر پر سیدھا بیٹھ گیا۔ اس کی گردن 180 ڈگری کے زاویے پر مڑی۔ اس نے زید کی طرف دیکھا لیکن اس کی آنکھوں میں ارشد نہیں بلکہ وہ بے چہرہ عورت جھانک رہی تھی۔ ارشد کی آواز اب انسانی نہیں رہی تھی۔ ایک بھاری اور گونجتی ہوئی آواز نے کمرے کو ہلا کر رکھ دیا۔ وہ دیوار ابھی بھی پیاسی ہے۔ اچانک کمرے کے فانوس بجھ گئے۔ اندھیرے میں زید کو صرف 2 سرخ دہکتے ہوئے انگارے نظر آ رہے تھے جو ارشد کی آنکھوں کی جگہ تھے۔ دیواروں سے ناخن رگڑنے کی آوازیں آنے لگی جیسے درجنوں لوگ دیوار کے اندر سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہوں۔ زید کے گھر والوں نے شہر سے مشہور روحانی عامل سید جلال الدین کو بلوایا۔ جب وہ حویلی پہنچے تو ان کے ہاتھ میں ایک پرانا عصا اور مٹی کی سراہی تھی۔ سید صاحب نے حویلی کے گرد حصار کھینچا، ارشد کے سامنے بیٹھ کر چلا کاٹنا شروع کیا۔ جیسے ہی انہوں نے ورد شروع کیا حویلی کے دروازے سے خود بخود بند ہونے لگے اور کھڑکیوں کے شیشے ٹوٹ کر ہوا میں تہنے لگے۔ اے بھٹکی ہوئی روح، اس بے گناہ کو چھوڑ دے، سید صاحب نے دھاڑ کر کہا۔ تبھی ارشد کے جسم سے وہ کالا سایہ باہر نکلنے لگا۔ وہ سایہ آہستہ آہستہ ایک قد آور عورت کی شکل اختیار کر گیا جس کے ہاتھ ناخنوں کے بجائے لمبے خنجروں جیسے تھے۔ اس نے سید صاحب پر حملہ کیا لیکن حصار کی وجہ سے وہ پیچھے ہٹ گئی۔ پورے گاؤں نے اس رات وہ چیخیں سنی جو شاید قبرستانوں میں بھی نہیں سنی جاتی۔ ارشد کا جسم ہوا میں معلق ہو گیا، اس کے منہ سے کالی آگ نکلنے لگی۔ سید صاحب نے سراہی کا پانی ارشد پر چھڑکا اور ایک زوردار ضرب لگائی۔ صبح ہوئی تو حویلی میں مکمل خاموشی تھی۔ ارشد زمین پر گرا ہوا تھا، ہوش میں تو تھا لیکن اس کی یادداشت جا چکی تھی، اب وہ کسی کو نہیں پہچانتا تھا۔ سید صاحب رخصت ہونے لگے تو انہوں نے زید کو ایک کونے میں بلا کر کہا، میں نے اسے ارشد کے جسم سے تو نکال دیا ہے لیکن وہ روح اب بھی اسی حویلی میں ہے، یاد رکھنا۔ اس نے ارشد کے کندھے پر جو نشان چھوڑا ہے وہ ایک دروازہ ہے، اگر کبھی ارشد دوبارہ اس حویلی کی طرف لوٹا تو وہ دروازہ دوبارہ کھل جائے گا۔ ارشد اب ایک نفسیاتی ہسپتال میں ہے، وہ ٹھیک لگتا ہے لیکن ہر مہینے کی 14ویں رات کو ہسپتال کا عملہ کہتا ہے کہ ارشد کے کمرے سے ایک عورت کے رونے کی آواز آتی ہے، اور جب وہ اندر جاتے ہیں تو ارشد کے بستر کے نیچے گیلی مٹی اور خون کے دھبے ملتے ہیں۔ ارشد اب بھی کبھی کبھی دیوار کی طرف دیکھ کر مسکراتا ہے اور سرگوشی کرتا ہے، وہ میرے اندر نہیں تھی، میں اس کے اندر تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس گاؤں کی وہ حویلی آج بھی خالی پڑی ہے، لیکن اگر کوئی رات کے 2 بجے اس کے قریب سے گزرے تو اسے صحن میں ٹپ ٹپ کے قدموں کی آواز صاف سنائی دیتی ہے۔ تو جی دوستو، آپ کو کہانی کیسی لگی آپ لوگوں نے ضرور بتانا ہے اور کمنٹ کرنا ہے۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔